बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे सब फैन और प्यारे बच्चों। आज की कहानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं आपको बयान करने वाली हूँ वो है गारे हिरा की दास्तान। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जाया करते थे। मक्का से 3 मील दूर एक पहाड़ी वाक़या है जिसे गारे हिरा कहा करते हैं। इस पहाड़ी को अब जबल नूर के नाम से याद किया जाता है। इस पहाड़ी के दामन में वो मशहूर गार वाक़या है जो गारे हिरा कहलाती है। इस छोटी सी गार की लंबाई 21 फुट और चौड़ाई 2 फुट के लगभग है। अहद शबाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर वहाँ जाया करते थे और गौर फ़िक्र और इबादत में मसरूफ़ रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहरों क़याम करते थे, बल्कि कई दफ़ा तो कई रोज़ तक वहीं रहते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ सत्तू और पानी वगैरह भी ले जाते। जब खाने पीने का ये सामान ख़त्म हो जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वापस लौट आते और कुछ अरसे बाद मज़ीद अशिया लेकर वापस गारे हिरा में ज़िक्र इलाही में महव हो जाते। जूं जूं दिन गुजरते गए तन्हाई और इबादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और पसंद आने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े भी रखते थे। रमज़ान का पूरा महीना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खसूसी तौर पर इबादत और सोच विचार में सर्फ करते और मस्कीनों को खाना खिलाते। घर लौटने से पहले आप खाना काबा का तवाफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा का तवाफ ज़रूर किया करते। गारे हिरा की तन्हाइयों में गौर फ़िक्र के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में हज़ारों सवाल उभरते और आपको इनकी तसल्ली बख्श हल ढूंढने के जतन करते रहते। आप फरिश्ते की मुलाकात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 बरस की उम्र को पहुंच चुके थे। 9 रबीउल अव्वल का वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में हस्ब मामूल इबादत में मसरूफ़ थे। इतने में फरिश्ता जिब्राईल रूहुल अमीन आए और कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशारत कबूल फरमाइए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, मैं जिब्राईल हूँ, खुदावंद ताला की तरफ से भेजे हुए मुकद्दस फरिश्ते का ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहला खिताब था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदरे सहम से गए, हाँफते कांपते फ़ौरन घर की तरफ लौटे। आते ही लेट गए और फिर हज़रत खदीजा से कहा, मुझ पर चादर डाल दो। कुछ देर आराम के बाद तबीयत ज़रा संभली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा को गारे हिरा वाला सारा वाक़या सुनाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाने लगे, मैं ऐसे ऐसे वाक़यात देखता हूँ कि मुझे अपनी जान के लाले पड़ गए हैं। मुझे खदशा है कहीं मुझ पर जिन्नात का असर ना हो जाए। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये सुनकर परेशान हुई, मगर उन्होंने इसका बरमला इजहार न किया। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तसल्ली दी और कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डर काहे का है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिश्तेदारों पर शफ़क़त फरमाते हैं, सच बोलते हैं, बेवाओं, यतीमों और हाजतमंदों की मदद फरमाते हैं, मेहमान नवाज हैं, मुसीबत ज़दा के हमदर्द हैं। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी गम ज़दा नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिन्नात का असर हरगिज़ नहीं होगा। नेक सीरत बीवी की इस पुरखुलूस दिलजोई से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कदरे इम्तनान हुआ। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचेरे भाई और मक्का के मशहूर दानिश्वर वर्का बिन नौफल के पास ले गए। वर्का बहुत नेक, आला ज़र्फ, ज़हीन और आलिम शख्स था। वो बुत परस्ती से बेजार होकर ईसाईयत कबूल कर चुका था। हज़रत खदीजा के कहने पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के गारे हिरा में आने और बात करने का सारा माजरा वर्का के सामने बयान कर दिया। वर्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें बड़े गौर से सुनता रहा, फिर झट बोला, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस उम्मत के नबी हैं। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही नामूस अकबर आया है जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास भी आया था। अब आपको झुटलाया जाएगा और अजियतें पहुँचाई जाएंगी, आपको शहर बदर कर दिया जाएगा, आपसे जंग लड़ी जाएगी। अगर मुझे वो दिन देखना नसीब हुआ तो मैं ज़रूर खुदावंद ताला के दीन हक़ की मदद करूँगा। वर्का ने फिर अपना सर झुकाकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक के दस्त में बड़ी अकीदत से बोसा दिया। वर्का से मुलाकात से मुतमईन होकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा अलैहिस्सलाम घर वापस आ गए। इस वाक़े के चंद बाद ही वर्का का इंतकाल हो गया। वो बेचारा बेहद ज़ईफ़ हो चुका था और इसकी बिनाई भी जाती रही। फरिश्ते की दोबारा आमद। ये फरिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम है, जिब्राईल अमीन है। जब आप दुआ मांगते हैं आप सब लोग तो उन पर भी सलाम भेजा करें, दरूद भेजा करें, क्योंकि आगाज़ से लेकर आखिरी नबी तक जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो है तमाम पैगंबरों को अल्लाह का मैसेज ला के सुनाते रहे हैं और
ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا سلام ان کو پہنچائیں، اور جبرائیل کے صدقے میں، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے صدقے میں ہمارے گناہ بخش دیں۔ جب دعا مانگتے ہیں تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے لیے کو سلام درود ضرور بھیجا کریں۔ تقریباً 6 ماہ بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم معمول کے مطابق غار حرا میں مصروف عبادت تھے کہ فرشتہ پھر آیا۔ اس دفعہ وہ ہاتھ میں ایک ورق تھامے ہوئے تھا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا پڑھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھبراہٹ میں جواب دیا کیا پڑھوں؟ فرشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بغل گیر ہوا اور پھر کہا پڑھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جواب دیا کیا پڑھوں؟ فرشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر بغل گیر ہوا، مطلب زور سے جھپٹا، مطلب زور سے جھنجھوڑا آپ کو، اور کہا پڑھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا پڑھوں؟ اس مقام پر فرشتے نے آپ کو تیسری مرتبہ بہت زور سے جھنجھوڑا اور دعا اور اس مبارک آیات کی تلاوت فرمائی، اپنے پروردگار کے نام سے پڑھیے جس نے جہاں تخلیق کیا اور انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا۔ ہاں پڑھیے، تمہارا پروردگار عالم، پروردگار سب صاحب کرم ہے، جس نے قلم کے ذریعے انسان کو ایسی تعلیم دی جس سے وہ پہلے ناواقف تھا۔ یہ سورہ الگ ہے۔ یہ پہلی وحی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے نازل ہوئی۔ اس پہلی وحی سے انسان کے لیے علم کی فضیلت کی واضح ہوتی ہے اور اسے حاصل کرنے کی اہمیت پر زور دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد فرشتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ دامن کو میں لے گیا، وہاں آپ دونوں نے وضو کیا اور پھر اکٹھے نماز پڑھی۔ تو جناب یہ واقعہ تھا جب آپ کو بشارت ہوئی نبوت کی، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر آپ کے پاس آئے اور آپ کو یہ حق بات بتائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں اور اللہ تعالیٰ ایک ہیں۔ تو جناب آگے دعوت اور ہنگامے اور سفر جو شروع ہے وہ انشاءاللہ وہ آگے کنٹینیو کریں گے۔ میں آپ سب سے صرف ایک بات ضرور یہ کرنا چاہوں گی کہ سب لوگ کہتے ہیں دیکھیں علم کی بہت اہمیت ہے۔ دیکھیں سب سے پہلے جو آیت نازل ہوتی ہے وہ ہے سورہ الگ، جس میں اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ پڑھیے۔ تو علم ضرور حاصل کیجئے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کو انگریزی میڈیم پڑھانا چاہتے ہیں، ہم اس کو سائنٹسٹ بنانا چاہتے ہیں، لیکن ہم اس کو ساتھ ساتھ ٹھیک ہے قرآن پاک پڑھا دیتے ہیں، جیسے ہم نے بھی بچپن میں قرآن پاک پڑھا کہ آپ نے پڑھ لیا، عربی میں یاد کر لیا، ایک بار مکمل کرنا ہے، رٹا لگا لیا۔ حافظ اگر کوئی بن رہا ہے تو رٹے لگا کے فٹافٹ آپ نے اس کو کر دیا، بچے کو حافظ بنانا ہے، اس کو بوجھ ڈال دیا، لیکن اس کو سمجھایا نہیں کہ قرآن پاک ہے کیا۔ اصل ہدایت میرے بچوں قرآن پاک کے اندر ہے۔ قرآن پاک اٹ سیلف از ہدایت۔ جب آپ قرآن کو سمجھ کے پڑھتے ہیں، آپ نے عربی میں بھی پڑھنا ہے، لیکن اگر آپ اس کو اپنی زبان میں، جو بھی آپ کی زبان ہے، آپ انگلش میں آپ کو پڑھنا آسان لگتا ہے، آپ کو اردو میں پڑھنا آسان لگتا ہے، آپ کو ہندی میں پڑھنا آسان لگتا ہے، آپ کو فارسی میں پڑھنا آسان لگتا ہے، تو آپ ضرور مطلب کے ساتھ پڑھیں، کیونکہ اسی میں ہدایت ہے۔ جب آپ پڑھتے ہیں، جب آپ کو سمجھ میں آتا ہے تو آپ کا دل پکڑنے لگتا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا نور بخشتا ہے۔ اور جب بھی قرآن پاک پڑھنے لگے، میں اپنی بہنوں کے لیے کہوں گی، اس سے پہلے یا پھر قرآن پاک پڑھ کے ضرور دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے لیے میرا سینہ کھول دے، مجھے قرآن پاک کی سمجھ عطا فرما۔ یہ سمجھ، یہ محبت، یہ علم اس نے عطا فرمانا ہے، نہ ہی کوئی عالم ہمیں سکھا سکتا ہے۔ وہ سب سے بڑا عالم ہے، وہ سب سے بڑا مرشد ہے، وہ سب کچھ ہے، تو اس سے سیکھنا ہے، ہم نے اس سے دعا مانگنی ہے۔ میں آپ کو اپنے سفر کے بارے میں بتاتی ہوں کہ مسلسل ہمیشہ دعا کرتی تھی کہ اللہ نے مجھے نماز عطا فرمائے، اللہ مجھے 5 وقت نماز عطا فرمائے۔ تو آپ مسلسل دعا کرنے کے بعد ریگولر ہوئی۔ اس کے بعد پھر میں قرآن پاک جب پڑھ رہی ہوتی ہوں، میں ہمیشہ کہتی ہوں اللہ میرا سینہ کھول دے قرآن پاک، اللہ مجھے قرآن پاک کی سمجھ عطا فرما، اللہ تعالیٰ مجھے اپنا میسج جو ہے پھیلانے والوں میں شامل کر لیا، اللہ تعالیٰ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ کہانیاں پسند آ رہی ہوں، کوئی کہنے میں، پڑھنے میں، بولنے میں غلطی ہوگی جو آپ درگزر کیجیے گا، مجھے معاف کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے بھی میں معاف کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ آگے بھی اس طرح کی کہانیاں چلتے رہیں گی۔ رمضان آنے والا ہے، رمضان کی تیاریاں سٹارٹ ہونے والی ہیں، تو یہ ہے کہ بچوں کو بھی اس کی تیاری میں ساتھ ساتھ رکھیں۔ انشاءاللہ بیفور رمضان آئی ول ڈیفینیٹلی اپلوڈ اے ویڈیو جس میں ہم استقبال رمضان کے بارے میں بات کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، زندگی رہی تو پھر بات ہوگی، ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔